This news bulletin is brought to you by NK Law Solicitors, dealing with immigration, asylum, nationality, work permits, domestic violence and much more. Appeals and court representations, initial consultation free. This news update is brought to you by Coco's Grill House and Desserts, Rochdale. Visit our 100-seater restaurant and enjoy the food and atmosphere. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। इमरान खान भी जल्द जेल से रिहा हो जाएंगे, वज़ीर आला केपी का दावा। अली अमीन गन्नापुर ने बुशरा बीबी के रिहाई में अपने किरदार की तस्दीक की, ना तरदीद। जब इनसे इनके मुमकिन किरदार के बारे में पूछा गया तो उन्होंने सीधा जवाब देने से गुरेज किया और कहा कि बुशरा बीबी को अदालत के हुक्म पर रिहा किया गया है। उन्होंने कहा कि इन्हें जाली मुकदमात में जेल भेजा गया था। बुशरा बीबी जेल से बाहर हैं क्योंकि अदालत ने इनकी जमानत मंजूर की है। उन्होंने इसरार किया है कि जल्द इमरान खान को भी जेल से रिहा कर दिया जाएगा। जब इनसे पूछा गया कि क्या बुशरा बीबी की रिहाई में कोई यकीन दहानी शामिल है तो गन्नापुर ने कहा है कि हम डील पर यकीन नहीं रखते और कोई डील नहीं करेंगे। इनसे पूछा गया कि इन्हें क्यों यकीन है कि इमरान खान भी जेल से जल्द रिहा हो जाएंगे तो उन्होंने कहा है कि इसकी वजह यह है कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात भी जाली हैं। असद उमर ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार करने के सवाल पर क्या जवाब दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद उमर का कहना था कि इनके बारे में गलत खबरें चलाई जा रही हैं। उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर ली है, वो दूसरी पार्टी में जाने का सोच भी नहीं सकते। फवाद चौधरी से मुतालिक सवाल के जवाब में असद उमर का कहना था कि फवाद चौधरी बहुत गोलाबारी कर रहे हैं, इन्हें यही कहूँगा कि वो हाथ हल्का रखें। याद है कि 2 रोज़ कबल फवाद चौधरी के भाई और इमरान खान के लीगल टीम में शामिल फैसल चौधरी एडवोकेट ने इमरान खान से मुलाकात की थी, जिसमें इमरान खान ने फवाद चौधरी के लिए अपने पैगाम में कहा था कि फवाद चौधरी से कहें पीटीआई रहनुमा पर तनकीद से बाज रहे। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए खसूसी अदालत और डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉर्पोरेशन तरमीमी बिल मंजूर। नए कानून के तहत वफाकी हुकूमत समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए खसूसी अदालतों के क़याम के कानून के तहत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से मुशावरत के साथ खसूसी अदालतें कायम करेंगी। खसूसी अदालतों में समंदर पार पाकिस्तानी गैर मनकूला जायदाद के हसूल से दरख्वास्तें दायर कर सकेंगे। अदालतों के जज के पास डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज के इख्तियार होंगे। नए कानून के तहत इलेक्ट्रॉनिक तरीके से भी दरख्वास्तें फाइल की जा सकेंगी। अगर जवाबदा अदालत में दूसरी बार भी नहीं आता तो अदालत जवाबदा की अदम मौजूदगी में कार्रवाई करेगी। समुद्र पर पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी अदालत तफरीक को शहादत देने के लिए 2 से ज़ायद मौका नहीं देगी। समुद्र पर पाकिस्तानी को वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की इजाज़त होगी। नए कानून के तहत अदालत दरख्वास्त 90 रोज़ के अंदर निपटाएगी। मुतासरा शख्स 15 रोज़ के अंदर हाई कोर्ट की अपील कर सकेगा, जो 90 रोज़ में अपील निपटाएगी। कराची गैर मुल्की से लूटमार की खबर पर वज़ीर आला सिंध का नोटिस, वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। DHA हुकाम के मुताबिक पोलैंड से पाकिस्तान आने वाले गैर मुल्कियों के साथ 27 अक्टूबर को डिफेंस के इलाके खयाबान मुजाहिद के करीब डकैती की वारदात पेश आई थी। गैर मुल्कियों ने बयान दिया था कि पुलिस जैसी वर्दी में कार सवार मुलजमान ने तलाशी के बहाने हमें रोका और $1080 से ज़ायद गैर मुल्की करेंसी लूट ली। हुकाम ने बताया है कि खातून समेत 3 गैर मुल्कियों को दरख्शां थाने की हदूद में लूटा गया, जिनके पास ना ही सिक्योरिटी थी ना ही उन्होंने इंतजामिया को अपनी आमद से आगाह किया था। पुलिस ने बताया कि उन्होंने गैर मुल्की बाशिंदों के बयानात ले लिए हैं और एतराफ़ की CCTV फुटेज हासिल करके मुलजमान की तलाश शुरू कर दी है। वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस लेकर एडिशनल IG कराची से रिपोर्ट तलब करते हुए कहा है कि सियाहों को लूटना और ज़दोकोब करके तशद्दुद करना नहायत हौसला शिकन वाक़या है, जिसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। इनका कहना था कि इस तरह के वाक़यात से मुल्की वक़ार मजरूह होता है। मुजरिमों को गिरफ्तार करके सख्त सज़ा दी जाए। खबर शामिल करते हैं सोहावा से। डोमेली के नवाही इलाका पदरी में 2 ग्रुपों में तसादुम, फायरिंग से खातून समेत 6 अफराद शदीद जख्मी हो गए। पुलिस मौके पर पहुंच गई, जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तफसीलात जानते हैं मलिक वहीद की इस रिपोर्ट में। थाना डोमेली के इलाका पदरी में जमीन के तनाज़ा पर 2 ग्रुपों में तसादुम और फायरिंग से एक खातून समेत 6 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें खातून समेत 2 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। जख्मियों को अपनी मदद आप और रेस्क्यू एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस थाना डोमेली मौका पर पहुंच गई, जबकि मुलजमान फरार होने में कामयाब हो गए। इस मौका पर एक ग्रुप के फरीक शमरेज अहमद का पक्की खबर से बात करते हुए कहना था कि उनके साथ ज्यादती की गई है और वो DPO जेलम से दादरसी की अपील करते हैं। मेरा नाम शमरेज अहमद है, वो जमड़ करे शिव पदरी का, और हमारा ज़मीन का स्टे चल रहा था पदरी रफ़ीक वगैरह के साथ। सरकारी तौर पे स्टे लिया हुआ था अदालत में। मुश्तरका ज़मीन थी, हमारे पास कम थी ज़मीन, उनके पास ज़्यादा थी। तो 30 तारीख थी
ڈیٹ تھی آخری سوا، تو انہوں نے ادھر آ کے گندم کاشت کی ہے، تو میں نے آ کے روکنے کی کوشش کی. ہم 2-3 بندے آئے ہیں تو انہوں نے فائرنگ کی. ہمارے ساتھ اور لیڈیز بھی آئی ہیں ہم کو چھڑانے کے لیے، لیکن انہوں نے سیدھی فائرنگ کی ہے. ایک کبیر نامی شخص تھا اور ایک رفاقت تھا اور ایک محمد علی تھا لوگ نگیال، اور ایک موٹا موری کا تھا نام اس کا مجھے نہیں پتا، اور 10 بندے نامعلوم تھے ساتھ، اور ایک اقبال تھا ڈوگ نگیال کا. تو برائے مہربانی ہم ڈی پی او ضلع سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری داد رسی کی جائے، ہمیں انصاف دلائیں. تصادم کے دوران ایک خاتون کو گولیاں مار کر ٹریکٹر سے کچلنے کی کوشش بھی کی گئی. پولیس نے 2 ٹریکٹر قبضہ میں لے لیے، جبکہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ناکہ بندی کر دی گئی ہے. ملک وحید، پکی خبر، تحصیل سہاوا. دنیا بھر کی طرح پاکستان قونصلیٹ جدہ میں بھی 27 اکتوبر کشمیر بلیک ڈے کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے سرکردہ شخصیات نے بھرپور شرکت کر کے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کیا. مزید دیکھتے ہیں سعودی عرب سے ہمارے نمائندہ خصوصی عابد شمو جان کی اس رپورٹ میں. دنیا بھر کی طرح پاکستان قونصلیٹ جدہ میں بھی 27 اکتوبر کشمیر بلیک ڈے کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے سرکردہ شخصیات نے بھرپور شرکت کر کے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے قونصل جنرل خالد مجید کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں میں تسلیم شدہ کشمیریوں کا حق خود ارادیت ایک انسانی حق ہے. ایک بنیادی حق کو کسی بھی ظلم و جبر سے چھینا نہیں جا سکتا. عالمی برادری کشمیر کے تصفیہ طلب بحران کو حل کرنے کے لیے بھرپور اقدامات کرے. پاکستان کشمیریوں کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا. اس ایونٹ کے لیے آنا جو آپ لوگوں کا کشمیر اس کا اظہار بھی ہے، پیار محبت جو ہے کشمیر کے ساتھ اس کا بھی ہے، جو آپ کو سکھانے کی تجربات کو رسپیکٹ دیتے ہیں اس کا اظہار. جتنا بھی کہا جائے، لکھا جائے، پڑھا جائے وہ کم ہے. روز روشنی کی طرح یہ یہاں تقریب سے OIC میں پاکستان کے سفیر سید محمد ففاد شیر نے کشمیریوں کی بہادری اور دلیری کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ بہادر کشمیری جبر، ظلم اور ناانصافی کا سامنا کرتے ہوئے حق خود ارادیت کے لیے کوشاں ہیں. خطے میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا پرامن حل ناگزیر ہے. of a fair and impartial plebiscite held under the UN auspices. Jammu and Kashmir is one of the oldest unresolved international dispute. It has been on the agenda of UN Security Council since 1948. On August 5, 2019, India scrapped the special status of the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir and by تقریب سے ڈاکٹر خالد عباس، مسعود احمد پوری، محمد عارف مغل اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے کشمیریوں کی آزادی کی جدوجہد کی تاریخی اہمیت پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. عابد شمون چاند، پکی خبر، سعودی عرب. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر. پاکستان کے لیجنڈ ایتھلیٹ محمد یونس انتقال کر گئے. ایتھلیٹکس فیڈریشن کے مطابق ملک محمد یونس کا شمار 800 اور 1500 میٹر کی دوڑ کے ٹاپ ایتھلیٹس میں کیا جاتا ہے. محمد یونس نے 1974 میں ایران میں ہونے والی ایشین گیمز میں 1500 میٹر دوڑ کا گولڈ میڈل جیتا. 1970 اور 1978 کے ایشین گیمز میں ملک محمد یونس نے پاکستان کے لیے سلور میڈل جیتے تھے. ایتھلیٹکس فیڈریشن کے مطابق 1973 میں ہونے والی ایشین ٹریک اینڈ فیلڈ چیمپئن شپ میں بھی محمد یونس نے پاکستان کے لیے ایک گولڈ اور ایک سلور میڈل جیتا تھا. ایتھلیٹکس فیڈریشن کے مطابق 70 کی دہائی میں محمد یونس کے بنائے ہوئے متعدد قومی ریکارڈ آج تک برقرار ہیں. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر.